इस्तक़बाल रमज़ान मुबारक के उन्वान से इस बाबरकत महफिल पाक का इनाकात किया गया है। अल्लाह ताला हम सब का यहाँ जमा होना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। रमज़ान मुबारक वो मुक़द्दस महीना है। हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि इस माह मुबारक के आने से पहले अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसकी शान में खुतबा इरशाद फरमाया। आप इसकी गैर मामूली अजमत को देखिए कि हुजूर इसके लिए खुतबा बाकायदा शाबान के आखिरी दिन हुजूर ने खुतबा इरशाद फरमाया। रमजान शरीफ के फजाइल बयान फरमाया, गोया जहन साजी फरमाई लोगों की कि तुम्हारे पास एक बाबरकत, एक अजमत वाला, शान वाला, बुलंदी वाला महीना साया फिगन होगा। आप देखिए ये वो माह नूर है जिसका नाम अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान फरमाया। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, फरमाया रमज़ान का वो महीना है जिसमें हमने कुरान मजीद को नाज़िल फरमाया। ये बहुत बड़ी अजमत की बात है कि अल्लाह की वो आखिरी और लारैब किताब जिसमें अल्लाह ताला ने तमाम उलूम को बयान फरमाया, अव्वलीन और आखिरीन की खबरें इरशाद फरमाई, जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात को सारा दस्तूर दिया, जीने का ढब और सलीका सिखाया। वो अजमतों वाली किताब भी अल्लाह ने माह रमजान में नाज़िल फरमाई। मुसलमानों के साथ ये हुआ है कि जिन चीजों से इनकी बहुत शनासाई हो गई है और जिनकी फजीलतें आम बयान की जाती हैं और हर साल ही उन्वान रहती हैं, वो महसूस करते हैं ये बात तो पिछले साल भी मौलाना ने बताई थी, ये तो पिछले साल भी हमारे सामने बयान हुआ था। याद रखिएगा, जिस चीज को बार बार बयान किया जाता है ये भी अलामत होती है कि वो कोई बहुत बड़ी चीज है। जिसका बार बार तज़किरा किया जाए वो भी इस बात की अलामत है कि कोई बहुत अजमतों वाली चीज है। देखिए, किसी जगह से किसी शख्स को प्रॉफिट मिलता हो, नफा आता हो, तो लोग दौड़ के नहीं जाते, बल्कि हमारे मुल्क में तो रिवाज है कि कोई एक कारोबार चल जाए सारे वही शुरू कर लेते हैं। ये कुछ साल पहले ना सीएनजी स्टेशन वो चल गए थे, तो किलोमीटर के फासले पे सीएनजी स्टेशन खोल गए थे। कोई एक काम चल जाए, पता चल जाए इसमें नफा है, तो सारे शुरू नहीं कर लेते। भाई, अगर किसी शख्स को पता चले कि फलां चीज के अंदर बड़ा नफा है, बड़ी बरकत है, सारे वही स्टार्ट कर लेते हैं। तो अगर किसी को पता चल जाए ना कभी कि रमजान में कितनी बरकत है, तो ये मैं नहीं कहता, ये जरा नबी रहमत अलैहिस्सलाम का इरशाद सुनिएगा और जरा इसे समझिएगा, इस पर गौर कीजिए। यानी रमजान की सारी फजीलतें हुजूर ने खुद बयान फरमाई। ये भी बयान फरमाया कि रमजान में अल्लाह नफल का सवाब फर्ज के बराबर देता है और फर्ज का सवाब 70 गुना बढ़ा देता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया कि जो ईमान और एहतिसाब की नीयत से इस माह मुबारक में क़याम करेगा उसको अल्लाह ताला बड़ी फजीलत देगा कि उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। ये सारी शानें बयान करने के बाद जो एक जुमला हुजूर ने हमारे ज़हनों में छोड़ा है ना, जो एक बात, उसको समझें, उस पर गौर करें। सारी अजमतें बयान करने के बाद महबूब फरमाते हैं अगर तुम्हें पता चल जाए, यानी तुम्हें बता दिया है, समझा दिया है, लेकिन अभी भी इसकी इतनी अजमतें, इतनी बुलंदियां, इतनी रिफतें हैं कि अगर तुम्हें पता चल जाए रमजान में आकर बरकत है कितनी, अजमत है कितनी, अगर तुम्हें पता चल जाए तो फरमाया तुम्हारा दिल चाहेगा कि सारा साल रमजान ही रहे, कोई और महीना आए ना। सिर्फ ये आप इस बात को समझें। हमारे यहाँ ना एक तो फजीलत रोज सुनते हैं तो कुछ बाजों का अल्लाह माफ करे कमजोरी आ जाती है। दूसरा ये कि क्योंकि हर चीज कमर्शियल हो गई है, हर चीज, तो रमजान में भी लोग देखते हैं कि कौन सा नया कारोबार किस तरह चलाना है और कौन सी चीज कितनी महंगी करनी है और किस मामले में अब जरा हमने थोड़ी सी तेजी दिखानी है। खुदा के बंदो, ये तो इबादत का महीना है, तो अल्लाह को राजी करने का महीना है। आप यहाँ भी देख रहे हैं कि अब मसलन कौन सी चीज ज्यादा बिकेगी तो वो मैं पहले से स्टार्ट कर लूंगा तो क्या बनेगा, और रमजान में वो मैं कैसे बेच सकता हूँ और क्या खरीद सकता हूँ। जहां आसानी करनी चाहिए थी वहां भी लोग समझ से बालातर काम करना शुरू कर देते। तो इस माह मुकद्दस में, इस माह नूरो सुरूर में तो ज्यादा से ज्यादा इबादत करनी थी और अल्लाह के बंदों को आसानी देनी थी।
لیکن لوگ توجہ ہی نہیں کرتے، غور ہی نہیں کرتے۔ تیسری بات جو اس ماہ مقدس میں ہمیں بڑی سمجھنی چاہیے، ایک تو فضائل پر غور کرنا چاہیے، دوسرا اس کو کسی صورت بھی کمرشل نہیں بنانا چاہیے کہ اب بھلا میں اس میں کیا کما سکتا ہوں، کیا لے سکتا ہوں، کیا پرافٹ آ سکتا ہے۔ یہ معاملہ تھوڑا سا نا تکلیف کا باعث بنتا ہے، بعض اوقات آزمائش ہوتی ہے کہ یار ہم ہر چیز کو ہی اب اس طرح کا بنا لیں گے۔ تیسری بات بنیادی رمضان شریف میں جس سے پالنا پڑتا ہے اور جو سمجھنے کے لائق ہے، رمضان میں آخرت کی تیاری کرنا زیادہ ضروری ہے۔ یہ ایک خاص بات ہے جو ہمارے اندر عام ہو گئی ہے، اس پر آپ نے توجہ کرنی ہے۔ رمضان میں آخرت کی تیاری کرنی، اور ہر عشرے کی اپنی فضیلت ہے، آخری عشرے میں سب سے زیادہ آخرت کی تیاری کرنی۔ ہم نے رمضان میں آخرت کی تیاری کرنی تھی، ہم سارا رمضان عید کی تیاری کرتے رہتے ہیں۔ کئی دن گزر جاتے ہیں بازاروں میں کپڑے خریدتے، پھر کئی دن گزر جاتے ہیں ڈیزائن پسند کرتے کہ سلوانا کون سا ہے، پھر یہ کہ 3 دفعہ گیا جوتا لینے۔ آپ نے سارا رمضان عید کی تیاری پہ لگا دیا۔ ضرور نئے کپڑے خریدیں، ضرور نئے جوتے خریدیں، ضرور آپ اجلا لباس پہنیں، لیکن رمضان تو آخرت کی تیاری کے لیے۔ اگر آپ کا سارا وقت بازار میں گزر گیا تو آپ نے اس سے کیا حاصل کی؟ چاہیے تو یہ تھا کہ کپڑے یہ رمضان سے پہلے خرید لیے جاتے، سلوا لیے جاتے۔ اب تو موسم کا بھی پتہ چل جاتا ہے کن دنوں میں کیسا ہوگا۔ اب تو یہ بھی کسی حد تک آسانیاں ہیں، رمضان المبارک سے پہلے سارے لین دین کر لیے جاتے۔ بزرگوں کی، صحابہ کی ایک بڑی تعداد تھی جو مہینہ مسجد میں گزارتے تھے رمضان۔ کہتے تھے وقت ضائع نہیں کرنا، پتہ نہیں دوبارہ ہاتھ آئے کہ نہ آئے، اس کو ضائع نہیں کرنا۔ تو میرے بھائی ان 3 چیزوں پر سب سے زیادہ سب سے پہلے اہمیت دیں کہ جو فضائل ہیں ان کو ذہن میں بٹھائیں کہ شان کتنی۔ دوسرا کوئی کمرشل، میں بعض اوقات بڑی تکلیف محسوس کرتا ہوں جب میں اپنے حج اور عمروں کو کمرشل بنا ہوا دیکھتا ہوں نا، تو میں سوچتا ہوں کہ کن کن چیزوں کی ہم نے دکانیں ڈال لی۔ ضرور آپ اس سے جس حد تک ہو سکے آپ کام کریں، لیکن یہ کہ آپ نے ہر چیز کو بیچنا خریدنا شروع کر دیا ہے۔ یہی حال رمضان کے ساتھ ہوتا ہے، بہت سارے معاملات میں ہم دیکھتے ہیں کہ کمرشلزم بڑا عروج پہ، اور تیسری بات یہ کہ سارا ٹائم نئے نئے ملبوسات خریدنے میں ضائع کر دیتے ہیں۔ تو 3 باتیں تو یہ سمجھیں۔ پھر 3 عبادات ہیں رمضان کی۔ پہلے تو روزہ رکھنا ہے، اور روزہ اس طرح رکھنا ہے کہ روزہ صرف پیٹ کا نہ ہو، تھوڑا زبان کا بھی ہو۔ حضور نے فرمایا تم سے کوئی لڑنا جھگڑنا چاہے تو اسے کہہ دو میں نے روزہ رکھا ہوا۔ فرمایا جس نے جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا، غیبت نہیں چھوڑی، اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ یہ پابندی کر کے دیکھیں۔ روزہ تقوی کا سبق اور درس دیتا ہے۔ تھوڑا اپنے آپ کو پابند کریں کہ رمضان المبارک کا ماہ نور ہے، میں نے جھوٹ زبان سے نکالنا ہی نہیں، میں نے کوئی خلاف واقعہ بات نہیں کرنی، کچھ بھی ہو جائے مجھے زیادہ گفتگو ہی نہیں کرنی چونکہ میں روزہ دار ہوں۔ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں خواتین حاضر ہوئی تھیں، انہوں نے کہا کہ ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ تو محبوب نے فرمایا یہاں قے تو کرو۔ تو قے کی تو گوشت کے لوتھڑے اور بوٹیاں ان کے حلق سے نکلی۔ تو کریم فرمانے لگے تم نے وہاں بیٹھ کے غیبت نہیں کی؟ تو حالت روزہ میں تم نے مردہ بھائی کا گوشت نہیں کھایا؟ تم نے غیبت نہیں کی؟ تو بھئی آپ نے جب روزہ رکھنا ہے تو پھر تھوڑا سا اپنے آپ کو سمجھانا ہے۔ کوئی جھوٹ نہیں، کوئی غیبت نہیں، کوئی بدی نہیں، کوئی بددیانتی نہیں، کوئی بد نظری نہیں، کوئی بے حیائی نہیں۔ رمضان المبارک کا چاند طلوع ہوتے ہی اب اپنے آپ کو پورے طور پر کنٹرول کریں۔ رمضان محتاط رہنے کا مہینہ ہے، اس میں تھوڑی سی احتیاط کریں، اس میں تھوڑا سا غور کریں۔ اور اب تو الزام بھی کسی پہ نہیں دے سکتے کہ فلانے نے کرایا، شیطان تو ویسے ہی قید ہوتا ہے۔ اب تو اس کا نام لے کے جان بھی نہیں چھوٹے گی، وہ تو قید میں ہے۔ اب تو اپنے آپ پر پابندی ہی لگانی ہے، اب تو یہ کہ کنٹرول کرنا ہے۔ تو پہلی بات یہ کہ روزے کو بڑے حسن کے ساتھ ادا کریں، بڑی پاکیزگی کے ساتھ۔ روزہ بڑی نعمت ہے، آپ یقین کریں روزہ رکھا ہوا ہوتا ہے نا انسان نے تو عجیب سی وہ روحانیت محسوس کرتا ہے۔ روزہ عقیدہ توحید کا بہت بڑا اظہار ہے، پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ رب کو ماننے والا ہے۔ کیوں کہ آپ گھر کے اندر اکیلے ہیں اور دروازے سارے بند ہیں اور کھانے کو ہر چیز پڑی ہے، تو کیوں نہیں کھول کھا رہے آپ چوری لوگوں سے؟ بہت ساری عبادات میں لوگ معاذ اللہ دکھاوا نہیں کر لیتے،
हर चीज मौजूद है घर में, फ्रीजर भरा हुआ है अनवा व अक़साम की चीजों से। क्यों नहीं खा रहे? इसलिए नहीं खा रहे कि मेरा रब मुझे देख रहा। अकीदा तौहीद की इतनी मजबूती हालत रोजा में हासिल होती है कि बंदा नूर नाला नूर हो जाता। तो ये एक बहुत बड़ी प्रैक्टिस है रमजान मुबारक के अंदर कि फिर इंसान अपनी मजबूरी जिंदगी में इसे लागू करे कि मुझे सिर्फ कैमरे की आंख नहीं देख रही, मुझे वो रब देख रहा है जिसे ना ऊँग आती है ना नींद आती। ये बहुत बड़ी एक सादत है। और आप फिर इससे जो रूहानियत फूटती है, जो जलवे बनते हैं, जो रानाई पैदा होती है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब को तो रोजादार के मुंह से जो खुशबू आती है वही बड़ी प्यारी लगती, अल्लाह को पसंद बड़ी। वो जो तेरे मुंह से बू आती, खुशबू आती, वो अल्लाह को महबूब है। तो रूहानियत के साथ रोजा रखा जाए। दूसरी बात, रमजान और कुरान का आपस में बड़ा ताल्लुक है। अभी मैंने आयत पढ़ी ना, शाहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। रमजान और कुरान का आपस में बड़ा गहरा रिश्ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम रमजान में हाजिर होते थे और कुरान मजीद का दौर करते थे। बड़े खुश नसीब है वो हुफ़ाज़ किराम जो कुरान मजीद का दौर कर रहे होते हैं। नबी करीम हजरत जिब्रील अमीन को कुरान मजीद सुनाते, फिर हजरत जिब्रील अमीन हुजूर को कुरान मजीद सुनाते। ये मस्जिदों में जब हुफ़ाज़, कुर्रा, आइमा ये बैठकर कुरान मजीद पढ़ रहे होते हैं तो ये उन जलवों की याद ताजा करते हैं जो जलवे महबूब ने दिखाए और हजरत जिब्रील अमीन के साथ और फरमाया। रमजान मुबारक में खूब कुरान मजीद पढ़े और कुरान मजीद से जुड़ जाएं और कुरान मजीद की लज्जत पैदा करें। देखिए अल्लाह का फजल है उम्मत पर, यह कभी नहीं हो सकता कि कहीं मस्जिद मौजूद हो और हाफिज मौजूद ना हो। ये तो हो सकता है कि किसी हाफिज को मस्जिद ना मिले और वो रह जाए, इस दफा कुरान मजीद नहीं सुना सका। ये नहीं हो सकता कि किसी मस्जिद वालों को हाफिज नहीं मिला और वो कुरान मजीद नहीं सुन सके। ये मुमकिन है। लोग कहते हैं उलमा क्या कर रहे हैं, तो मैंने कहा है रमजान देख लो ना क्या कर रहे हैं। हमारे मदारस ने अल्लाह के फजल से इतने हुफाज बना दिए कि अब हर मामले में आपको कहीं कमी नजर आ सकती है, यहां नहीं आएगी अल्लाह के फजल। ना कभी आप ये कहेंगे कि आज मस्जिद में जुमा नहीं हुआ क्योंकि जुमा पढ़ाने वाला कोई नहीं। ये अल्लाह ने उम्मत पर फजल फरमाया, अहलियाने पाकिस्तान पर फजल फरमाया। तो कुरान मजीद के हाफिज भी हैं, कारी भी हैं, आलिम भी हैं, तर्जमा करने वाले, तफसीर करने वाले भी मौजूद हैं। अब जरूरत उन लोगों की है जो कुरान मजीद से मोहब्बत करें। महफिलों में रुके आते हैं ना, फलानी नात सुनाओ, नात खां, बड़ी अच्छी बात है, भेजा करें। लेकिन कभी कभी ना ये भी रुका भेजा करें कि दिल बड़ा कर रहा है, सूरह रहमान सुनाए। अब हल्के हल्के बोले आप, और कुछ ने तो सिर्फ घूरा ही है मुझे। भाई रुका आता है ना कि फलानी नात बड़ी पसंद है, तो भाई एक रुका लिख के भेजो ना, जनाब सूरह मुल्क बड़ी पसंद है, जरा सुनाई जाए। ये आप रुका लिखे ना और लिख के भेजे ना, मेरा दिल कर रहा है सूरह इब्राहिम की तिलावत हो, सूरह नूह की तिलावत हो, सूरह यूसुफ की तिलावत। ये भी ज़ौक पैदा करें, ये भी अपने दिल में लाए चीज। हमारे मुल्क में ना एक रिवाज बन गया है, हर चीज को मशकूक कर दो, शक पैदा कर दो। और नहीं जी नहीं, इसके बगैर भी गुजारा हो सकता है, और नहीं जी नहीं ये कोई फर्ज वाजिब नहीं है, और नहीं जी ये जरूरी नहीं है। मिजाज बन गया। और फिर इस तरह के लोग चूंकि अनोखी बात करते हैं, ये हट के बात करते हैं, तो दिल को बड़ी अच्छी लगती है, नफ्स बड़ी जल्दी कबूल करता है। लोग कहते हैं उन फलां मौलाना इतना पढ़ा लिखा है, वो कह रहा था कि कोई जरूरी नहीं। कुछ सालों से ना हमारे मुल्क में तरावी के खिलाफ भी बड़ा प्रोपेगेंडा होता है और बड़ा जम के होता है। वो जी फर्ज नहीं जी, वाजिब नहीं, किसने कहा है कि फर्ज वाजिब है? लेकिन सुन्नत तो है ना, इबादत तो है ना। क्या जनाब फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बाकायदा जमात नहीं करवाई? क्या नबी करीम अलैहिस्सलाम ने खुद तशरीफ ला करके तरावी की नमाज नहीं पढ़ाई? हर चीज को मशकूक बना देना। लोग जुड़े हुए हैं, अल्लाह के फजल से आते हैं, और साल में एक मौका बनता है जब सुनाने वाले कुरान मजीद सुना लेते और सुनने वाले सुन लेते। मैंने बूढ़े बुजुर्ग देखे अपनी जिंदगी में कि उनको दावत दे रहा है कुछ शख्स और कह रहा है आज इफ्तार मेरे साथ कर ले, तो वो कहने लगे यार मैंने ना कुरान मजीद अपनी मस्जिद में सुनना शुरू किया और मेरा आज 23वां पारा मेरा दिल नहीं कर रहा, तो मैं जरा मुकम्मल कर लूं, 27 पे खत्म हो जाएगा तो फिर मैं आ जाऊंगा। यार कितना मजा आता है ये बातें सुन के, कितना जायका आता है कि कुरान मजीद से बंदा जुड़ा हुआ है।
اس کی ترتیب چل رہی ہے. اور اب تو میں ایسے دوستوں کو بھی جانتا ہوں کہ جو رات کو وہ ترجمے کے ساتھ ایک پارا دیکھتے ہیں جو انہوں نے اگلی رات سننا ہوتا ہے, وہ دن بھر کہیں اس کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں کہ پھر کچھ نہ کچھ شناسائی ہو جائے گی, رات کو سنیں گے تو مزہ دوبالا ہو جائے گا. تو لوگ قرآن مجید سے جڑے ہیں, اللہ کے کلام سے جڑے ہیں, قرآن پاک سے جڑے, اور آپ یہ ہے کہ مشورے دے رہے ہیں گھر بیٹھ کے کہ کوئی ضروری نہیں. کس نے کہا ہے ضروری ہے؟ لیکن کیا تم نے وہ محبوب کی حدیث نہیں سنی, نہیں پڑھی کہ محبوب علیہ السلام نے فرمایا رمضان اور قرآن دونوں اللہ کی بارگاہ میں بندے کی سفارش کریں گے. رمضان کہے گا اللہ میں نے اسے دن بھر کھانے سے روکے رکھا, قرآن مجید کہے گا مالک یہ رات کو کھڑا ہو کے پڑھتا سنتا رہا. فرمایا رمضان اور قرآن کی سفارش سے اللہ بندے کی مغفرت فرما دے. قرآن مجید سے تعلق بنا. اور یہ رات کا قیام ہے, آپ کی میں بات نہیں کرتا, میرا ویسے ہلکا سا تجربہ یہی ہے کہ مل کے جماعت کے ساتھ کام ہو جائے تو ہو جائے, تنہا ڈیوٹی لگائی جائے نا. کچھ دوست ایسے ہیں وہ تراویح جماعت سے پڑھ لیں تو پڑھ لیں, رہ جائیں تو سستی ہو جاتی. صحیح کہہ رہا ہوں؟ یہ اہتمام کے ساتھ ہو جائے تو ہو جائے, ورنہ بہت ساری جگہوں پہ سستی رہ جاتی. تو رات کے قیام کا اہتمام کریں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس شخص نے رمضان المبارک میں احتساب کی نیت کے ساتھ قیام کیا اور ایمان کے ساتھ قیام کیا, اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرمائے. اور ایک اور چھوٹا سا مشورہ بھی آپ کو دینا ہے, آگے پیچھے تو بڑا مشکل ہوتا ہے سحری میں اٹھنا, تو رمضان میں تو اٹھنا ہی اٹھنا ہے نا. ایسا نہ کریں کہ جب صبح اٹھیں تو 10 منٹ پہلے اٹھیں, 4 رکعتیں تہجد کی بھی پڑھیں. اٹھنا تو ہے, تو کیا سعادت ہے. ایک روایت میں فرمایا کہ ہر نیکی پر تو ثواب ہوتا ہے نا. فرمایا جب نوجوان اٹھ کے سویرے تہجد پڑھتا ہے تو رب اسے دیکھ کے مسکراتا ہے جو اس کی شان کے لائق. کتنی عظمت کی بات. آپ صبح 10-15 منٹ پہلے اٹھے, 4 رکعتیں, 6 رکعتیں, 8 رکعتیں, 12 رکعتیں تہجد کی پڑھیں, اس کے بعد پھر آگے چلیں. تو ایک تو روزہ اہتمام سے, اور دوسرا قرآن مجید سے تعلق, نوافل سے تعلق, تھوڑا سا نا مطلب انسان وقت نکالے, عبادات میں رہے. سارا سال ہم خبریں سنتے ہیں ٹی وی پہ اور موبائل پہ, تو انقلاب آ گیا پھر خبریں سننے سے. اگر کہ ملک تبصروں سے ٹھیک ہوتا نا تو سب سے پہلے پاکستان ٹھیک ہونا تھا. اس لیے کہ جتنے تبصرے ہمارے ملک میں ہوتے ہیں کسی اور جگہ بڑے تبصرے, ہر آدمی کی جیب میں موبائل اور ہر بندہ ہی صحافی ہے, ہر ایک کے پاس یہ اندر کی خبر ہے اور سارے تبصرے کر رہے ہیں. میرے بھائی 1 مہینہ تبصرے رہنے دو, میری تو مانو تو خبریں بھی رہنے دو. آپ 1 مہینہ اپنے آپ کو قرآن مجید سے جوڑو, آپ کوشش کرو خوب توجہ کے ساتھ اللہ کی بات. اور ایک تیسری بات جو بڑی اہم ہے رمضان میں, اور وہ ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا, خیرات کرنا, سخاوت کرنا. اس سخاوت صرف امیر آدمی کی ڈیوٹی نہیں, غریب ذرا زیادہ غور سے سنیں کیا کہہ رہا ہوں. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تم ایک کھجور اللہ کے راستے میں دیتے ہو نا, ایک کھجور, پھر سنو کیا عرض کر رہا ہوں, ایک کھجور تم اللہ کے راستے, کیا مثلا قیمت ہے آج ایک کھجور کی, اور ہمارے یہاں کیا حیثیت ہے. فرمایا ایک کھجور جب تم اخلاص کے ساتھ اللہ کے راستے میں دیتے ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول فرما کے اپنے سیدھے راستے مبارک میں لیتا ہے جو اس کی شان کے لائق. اور فرمایا تمہاری اس ایک کھجور کی اللہ نشو و نما کرتا ہے, اسے پالتا ہے, بڑا کرتا ہے. فرمایا وہ ایک کھجور اللہ تعالیٰ پہاڑ کے برابر کر دیتا ہے. اور ایک یہاں تو ایک کھجور کی بات ہے نا, ایک حدیث میں حضور نے فرمایا دوزخ سے بچ جاؤ, چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے بچ جاؤ, لیکن دوزخ سے بچ جاؤ. کچھ خیرات, کچھ صدقات اس کا مزاج پیدا کرے. اور ہمیں تو دین نے یہاں تک کہا ہے, سخاوت یہاں سے شروع کرنے کا فرمایا کہ گوشت بناؤ تو شوربہ زیادہ کر لیا کرو, پڑوسیوں کو بھی شامل کر لو. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا شوربہ ذرا زیادہ کر لو اور پڑوسیوں کو شامل کر لو. کچھ لوگ سخاوت کا مزاج نہیں رکھتے, وہ کہتے ہیں میں خود بڑا غریب ہوں. او بھائی بانٹنے کا مزاج تو بنائے, اللہ عطا بھی کرے گا. 2 آدمیوں کا کھانا 3 آدمی کھا سکتے ہیں, 3 کا
4 आदमी खा सकते हैं। हमने देहातों में वो बुजुर्ग भी देखे जो सिर्फ अपनी पकी हुई इफ्तार लेके मस्जिद में चले जाते थे, कहते थे शायद को मुसाफिर भी आ जाए तो मैं शामिल कर लूंगा। सिर्फ अपने लिए जो इफ्तार का सामान था उसी को जरा बढ़ा के ले जाते कि मस्जिद में जाके खोलता हूं रोजा, शायद वहां मुझे कोई मुसाफिर मिल जाए। सखावत माल से होती नहीं, अगर बंदे का दिल बड़ा ना हो तो। सिर्फ पैसों से नहीं होती अगर ज़रफ बड़ा ना हो। और बंदा गनी हमेशा दिल का होता है। कुतुब हदीस में पूरा बाब है कि बंदा दिल का गनी होता है। इसलिए दरवेश ने कहा था माला वाले सखी नहीं होंगे, सखियां कुल माल नहीं होता। माला वाले सखी नहीं होंगे, सखियां कुल माल नहीं होंदा। हाँ इत्थे ओथे दोवी जहानी सखी कंगाल नहीं होंदा। ये मत समझना फिर उसके पास होता कुछ नहीं, वो करता सखावत है, पर क्या बात, वो कंगाल नहीं हो सकता, हर वक्त उसकी जेब भरी रहती। मेरे भाई खूब सखावत करें। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया किसी को रोजा इफ्तार कराओ, जितना सवाब उसे रखने का मिलेगा उतना तुम्हें इफ्तार कराने का मिलेगा। और फरमाया ये तो उसके लिए बयान किया जो सिर्फ एक घूंट पानी से या एक खजूर से इफ्तार कराए। जो पेट भर के खिलाए उसका तो अजर बराउल बरा है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की सखावत रमजान में बढ़ जाती। हुजूर कैदियों को रिहा करते, बांटते, ज्यादा से ज्यादा देते अल्लाह के रास्ते। लेकिन हमारे यहाँ सियासी इफ्तारियां होती, सियासी यानी अपने अपने ताल्लुक वालों को बुलाया किसी वीआईपी जगह पे और वहां जनाब बेहतरीन अच्छे खाने बूफे शूफे लगाए। तो जो गरीब बेचारे जिनका हक बनता था, जिनके लिए जरूरत, वो मुझे बच्चे कहने लगे हम रोज दस्तरखान लगाते हैं, बड़े लंबे खर्चे। तो मैंने कहा बताओ कभी कोई अमीर भी आके बैठा है तुम्हारे दस्तरखान? कहने लगे नहीं गरीब लोग ही आते हैं। तो फिर मैंने कहा तुम अल्लाह की इस बात पर राजी नहीं हो कि रब करीम ने तवज्जो दिला दी है, यहाँ आ जाते हैं गुरबा कि चले यहाँ इफ्तार कर लूं। बहुत बड़ी सादत है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जरूरत होती है, लेकिन हमारा मिजाज ये होता है कि हम उसको भी ना, रमजान की इफ्तारियां भी, उनको भी दुनियादारी बना लें। वोट पक्के करने के लिए, ताल्लुकात पक्के करने के लिए, ग्राहक और सेल्समैन पक्के करने के लिए, इसी में उसको भी लगा देते हैं। कुछ काम जन्नत पक्की करने के लिए भी कर लेने चाहिए। वो एक दरवेश स्कूल चलाते थे ना, तो वो जो बच्चा भी आके मिन्नत करता ना, उनका वो क्लर्क जो था, जो एडमन का आदमी दाखिला करता था, तो फीस रखी हुई थी दाखिले की, तो वो उसके पास लोग जाते, वो फीस बताता, तो वो आके उनसे कहता जनाब वो फीस मांग रहे, कच्चे इसको फ्री दाखिल कर लो, गरीब है। 2 भी दाखिल किए, 4 भी किए, 6 भी किए, वो दर्जनों रोजाना फ्री दाखिल होने लगे। तो वो उसका जो उसने मुलाजिम रखा था क्लर्क उठ के आया, कहने लगा साहब आप सारे बच्चे फ्री दाखिल कर रहे हैं, इस तरह कारोबार तो नहीं ना चलते, इस तरह काम तो नहीं ना चलते। तो उसने कहा तुम्हें किसने कहा है मैं कारोबार कर रहा हूँ? कहा फिर आप क्या कर रहे हैं? कहने लगे मैं अपने जनाजे के बंदे पक्के कर रहा हूं। मैं अपने जनाजे के, किसी को कहना ना पड़े मेरे लिए दुआ कर, कुछ पक्के हो जाए। जब मैं जाऊं मरूं तो उनके दिलों से दुआ निकल जाए। अखा जदों मिट्टियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा। जदों ना मैं दिसिया मैं खारा नू मैं खाने विच जाम टुट जान के, मैं खाना मैनू रोवेगा। कई लुक लुक रोणगे ते कई बुक बुक रोण, गलियां दा याना ते सियाना मैनू रोवेगा। ओ भाई आप कुछ ऐसा तो करे कि कुछ जन्नत भी पक्की हो, कुछ जनाजे के बंदे भी पक्के हो। सारी गनी रमजान में भी इफ्तार कराने लगे तो वही आपने पक्के कर लिए अपने वोटर सपोर्टर और सेल्समैन और गाहक, किस चक्कर में पड़ गए। तो मैं कह रहा था कि हर चीज को कमर्शियल ना बनाए। ये माहे नूर सुरूर रमजान मुबारक, इसमें पूरी तैयारी के साथ दाखिल हो, पूरे उसने जन के साथ दाखिल, सारी बरकत इसकी समेटने की कोशिश करें। 3 बातें मैंने शुरू में नसीहत की अर्ज की, फिर 3 इबादत पे जोर दिया, अब 3 गुजारिशात करनी है आपसे। कर लो जी, चले जमहूरी मुल्क है, आप सारे नहीं बोल रहे, कर लो बात। एक तो रमजान में गुस्सा नहीं करना, मुश्किल काम बता दिए, गुस्सा नहीं करना, ना घर वालों पे ना बाहर वालों पे। कुछ लोग बाहर बिल्कुल नहीं करते, घर बहुत ज्यादा करते। तो गुस्सा नहीं करें, छोड़ दें। इससे ना रूहानियत पे बड़ा असर पड़ता है।
کبھی کبھی غصہ انسان کو تکبر تک لے جاتا ہے، وہ خطرناک صورتحال ہو جاتی ہے، روحانی زندگی میں بڑی تباہی مچاتا ہے۔ دوسری گزارش آپ سے یہ کرنی ہے کہ ماہ رمضان المبارک میں کوشش کریں آپ جن سے آپ ناراض بھی ہیں نا، اگر کچھ ایسا ہے نا کہ آپ ان کو معاف نہیں کر پا رہے تو رمضان میں کر دیں، بوجھ اتر جائے گا۔ آپ تو معاف کر کے جائیں نا اللہ کی، آپ تو گنجائش پیدا کریں نا، آپ نے روزے رکھنے، اللہ کے حضور حاضر ہو، معاف کر۔ یہ معافی بڑی برکت والی چیز ہے، کلیجہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ بدلہ لے کے انسان تنگ ہوتا ہے، انتقام لے کے اور زیادہ گھٹن فیل ہوتی ہے، لیکن معاف کرنے سے سکون پیدا ہوتا ہے، ٹھنڈک محسوس ہوتی۔ تیسری میری گزارش آپ سے یہ ہے، رمضان المبارک میں لوگوں کے لیے آسانیاں کرنے کی کوشش کریں۔ خود سے محسوس کر لیں کہ کہاں آپ کی ضرورت ہے اور آپ وہاں پہنچ جائیں۔ اگر آپ کہیں نماز پڑھنے کے لیے بھی جاتے ہیں تو ایثار کا مظاہرہ کریں، دوسروں کو گنجائش دے دیں، دوسروں کو موقع دے دیں۔ اگر آپ کا کہیں لین دین ہے اور سامنے والا تنگ دست ہے تو اس ماہ مبارک میں کم از کم اس کے لیے آسانی رکھیں، گنجائش کریں، جس حد تک ہو سکے دوسروں کو تکلیف سے بچائیں۔ آہستہ آہستہ نہ کچھ شدتیں سی پیدا ہو گئی ہیں مسلمانوں کے دلوں میں، اپنی ذات کے لیے رنجشیں بڑھ گئی۔ خوبصورت ترین لوگ بھی بعض اوقات حالات کے تقاضوں کی وجہ سے اس طرح کا معاملہ کرتے ہیں جو ان کی شخصیت کے ساتھ میچ نہیں کرتا۔ محسوس ہوتا ہے یار تو بڑا عظیم آدمی ہے، تیرا نہیں بنتا یوں کرنا، تو بہت بڑے قد کاٹ کا آدمی ہے، تیرا معیار بڑا بلند ہے، تیرا نام بڑا اونچا ہے، تیری سوچیں اور تیرے وچار بڑے پائے کے ہیں، تجھے اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ رمضان شریف بہت بڑی تربیت کا ماہ مبارک، کوشش فرمائیں اس میں کہ آپ درگزر سے کام، آپ آسانی کریں، آپ کوشش کریں کہ کسی شخص پر بوجھ نہ بنے۔ میں تراویح پڑھنے کے لیے لوگ آیا کرتے تھے، ایک دفعہ حافظ صاحب سے نا کچھ ان کو مشابہ زیادہ لگے سنانے میں، تو ایک دوست کہنے لگے کہ میں نے ان سے بات کرنی ہے۔ میں نے کہا آج نہ کرنا۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ میں نے کہا آج آپ نے بات نہیں کرنی، اس لیے کہ وہ پہلے خود بڑے ڈسٹرب ہیں، وہ جو زیادہ لگے ہیں نا ان کو درمیان میں جا کے وہ پچھلوں کے انہوں نے ٹینشن لی ہے کہ میں تو اتنا یاد کیتا سی یہ کی بڑے ہیں، تو آپ کو نہیں پتا تو بوجھ کیوں بنے ہم کسی کی طبیعت پہ۔ تو آج نہ سارے ان کو شاباش دے کے گزر جاتے ہیں، تو کل بات کریں گے، تو اللہ نے فضل کیا کل ایسا ہو بھائی کچھ نہیں۔ تو ہم بعض اوقات اتنا پریشرائز کر دیتے ہیں بعض چیزوں کو کہ جب کوئی بندہ پریشر میں آ کے کوئی کام کرتا ہے تو صحیح بھی کرنا ہونا تو اسے غلط ہو جاتا ہے۔ تو تھوڑی گنجائش دینی ہے، لوگوں کے لیے آسانی کرنی ہے، کہیں بس اسٹاپ پہ کہیں خریداری کے لیے جائیں، کسی جگہ بھی تھوڑی گنجائش دیں کہ جناب آپ پہلے کر لیں، میں انشاءاللہ کر لوں گا، میرے پاس وقت ہے، ٹائم ہے۔ تھوڑا سا حوصلہ بڑا کر کے جئیں، جینے میں مزہ آئے گا، لطف اور سرور حاصل ہوگا۔ یہ بڑی خوبصورت بزم سجائی گئی اور پھر اتنے خوبصورت عنوان پر کہ ہم نے رمضان المبارک کے تعلق سے کچھ